नाज़रीन, शक्कर वाले गुड़ वाले पॉपकॉर्न्स हमारे बिल्कुल रेडी हैं। आप इसको देखें, इसका नाज़रीन आप लुक देखें, माशाल्लाह ज़बरदस्त इसका लुक है। जिस तरह इसका लुक ज़बरदस्त है, इसी तरह नाज़रीन इसका टेस्ट भी बहुत ज़बरदस्त है। आप इसको ज़रूर ट्राई करें। इंशाल्लाह अपने बच्चों को खालिस और बेहतरीन चीज़ खिलाएँ। नाज़रीन इंशाल्लाह ये रेसिपी आपको पसंद आई। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सबसे पहले दरूद सलाम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदना व मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि वसल्लम। नाज़रीन इंशाल्लाह आज हम बनाएंगे पॉपकॉर्न्स अपने अंदाज से। नाज़रीन हम शक्कर वाले पॉपकॉर्न्स बनाएंगे इंशाल्लाह, तो इंशाल्लाह ये आपको बहुत पसंद आएंगे। नाज़रीन पतीले में मैंने घी लिया हुआ है, आपको नज़र आ रहा है। इसको अब हम गरम करेंगे, ठीक है नाज़रीन। और इंशाल्लाह जब ये गरम होगा तो इसमें हम पॉपकॉर्न्स डालेंगे। घी हमारा गरम हो गया, अब इसमें हम पॉपकॉर्न्स डालेंगे। इसमें आप तेल भी डाल सकते हैं और घी भी डाल सकते हैं। ये जब फूटेंगे पॉपकॉर्न्स हमारे, ठीक है नाज़रीन, तो फिर हमने आंच उस वक्त कम करना होगा, ठीक है नाज़रीन। ये आप देख रहे हैं, हमने हर दाने को अच्छे तरह इसमें मिक्स करना है ताकि इसको घी पहुँचे। इसमें घी या तेल होगा तो पॉपकॉर्न्स आपके ज़बरदस्त बनेंगे। नाज़रीन पॉपकॉर्न्स आजकल मौसम है, इंसान का दिल चाहता है अगर आप इस तरह घर में बनाएंगे इंशाल्लाह तो आपको तसल्ली होगी कि आप साफ़ सुथरी चीज़ खा रहे हैं इंशाल्लाह। अब तक ये गर्म नहीं हुआ, इसने अभी जो है ना ये फूटना शुरू हो गए। आंच को मैंने कम कर दिया है। अब इसके ऊपर हम ढक्कन रखेंगे, ठीक है नाज़रीन। साथ साथ इसको हम इस तरह मिक्स करेंगे। ये माशाल्लाह आप देख रहे हैं नाज़रीन पॉपकॉर्न्स हमारे बिल्कुल उसने फूटना शुरू कर दिया है। और आप देखिए इंशाल्लाह ये 100 ग्राम पॉपकॉर्न्स हैं और इंशाल्लाह इसे ठीक ठाक जो है वो इंशाल्लाह हमारा ये जो पतीला है इंशाल्लाह ये काफ़ी हद तक भर जाएगा। आपको नज़र आ रहा है नाज़रीन। नाज़रीन इसको हम शिफ्ट करेंगे दूसरे चूल्हे पर और अब हमने इसके लिए बनाएंगे कैरेमल। दूसरे चूल्हे पर बहुत बिल्कुल हल्की आंच है। इसके लिए हमने अभी बनाना है इसके लिए शक्कर वाला कैरेमल। अब इसके लिए हम शक्कर वाला कैरेमल तैयार करेंगे। इसके लिए आपको नज़र आ रहा है फ्राई पैन में मैंने 1 चम्मच घी ले लिया और इसमें नाज़रीन अब मैं शक्कर डालूंगा। आपको नज़र आ रहा है शक्कर में थोड़ा कम लिया है, आप अपने हिसाब से ले, ज़्यादा भी ले सकते हैं, कम भी ले सकते हैं। स्टैंडर्ड ये है कि अगर आपका 100 ग्राम का पॉपकॉर्न्स है तो आप 100 ग्राम शक्कर भी लें, ठीक है नाज़रीन। इसको अब मैं इसमें डालूंगा और इससे हम बनाएंगे कैरेमल इंशाल्लाह। और ये शक्कर वाला होगा। आप शक्कर या गुड़ दोनों इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपके पास गुड़ अवेलेबल है तो गुड़ भी आप यूज़ कर सकते हैं। इसको हमने अभी मेल्ट करना है, ठीक है नाज़रीन। शक्कर को आपको नज़र आ रहा है शक्कर मेल्ट हो रहा है, लेकिन मैंने अभी इसको मज़ीद भी थोड़ा सा मेल्ट करना है, ठीक है नाज़रीन। ये इंशाल्लाह इस तरह आप ये पॉपकॉर्न्स बनाएंगे इंशाल्लाह। एक तो दोनों चीज़ें नेचुरल हो गई, शक्कर भी नेचुरल है, गुड़ भी नेचुरल है नाज़रीन। और दूसरा जो हमारा इसमें है आइटम वो है पॉपकॉर्न्स, तो वो भी एक नेचुरल चीज़ है। तो ये इंशाल्लाह आप अगर बच्चों को खिलाएंगे एज ए स्वीट तो माशाल्लाह आपके बच्चों को बेहतरीन चीज़ मिलेगी इंशाल्लाह, सेफ चीज़ मिलेगी। आप इस टेक्सचर को देखें, ये कलर देखें। अब इसमें नाज़रीन हम डालेंगे 1 कप दूध, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता डालेंगे, ठीक है नाज़रीन। इसको इसमें अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे नाज़रीन। ये यहाँ स्टक कर गया है, लेकिन ये दूध के साथ इंशाल्लाह अच्छे तरीके से अभी आप देखेंगे ये इसमें मेल्ट हो जाएगा, ठीक है नाज़रीन। इसमें कोई परेशानी वाली बात नहीं है, आपने घबराना नहीं है नाज़रीन। माशाल्लाह आप देख रहे हैं
ہمارا جو شکر ہے جو اس کو ہم نے میلٹ کیا تھا وہ دودھ میں اچھی طریقے سے مکس ہو گیا ہے۔ ناظرین یہاں میں آپ کو یہ بتا دوں کہ دودھ کا کیا فائدہ ہے، دودھ سے اس کا ذائقہ بہت بہترین ہو جاتا ہے، اور ویسے بھی آپ کو پتہ ہے کہ دودھ جو ہے اس کے اپنے فائدے ہیں، اور اس سے جو ہے انشاءاللہ آپ کے بچوں کو بہترین صحت ملے گی انشاءاللہ۔ تو یہ ابھی بنا نہیں ہے، اس کے لیکوڈ فارم کو ہم نے کافی حد تک کم کرنا ہے، کیونکہ اگر آپ لیکوڈ فارم میں پاپ کارنز ڈالیں گے تو آپ کے پاپ کارنز کا جو سارا مزہ ہے، جو لک ہے، وہ خراب ہو جائے گا۔ ٹھیک ہے ناظرین، لہذا اس کو ہم نے اچھے طریقے سے ابھی پکانا ہے انشاءاللہ۔ ناظرین دودھ ابھی خشک نہیں ہوا، دودھ کو ہم نے خشک کرنا ہے۔ ٹھیک ہے ناظرین، اس میں آپ نے متواتر اس طرح چمچ ہلانا ہے۔ کام ذرا محنت کا ہے، لیکن محنت کریں گے تو آپ کو خالص اور مزیدار چیز ملے گی انشاءاللہ۔ ٹھیک ہے ناظرین، محنت کے بغیر تو کوئی کام صحیح نہیں ہوتا انشاءاللہ۔ آپ نے اپنے بچوں کو اگر خالص چیز کھلانی ہو تو یہ ذرا آپ نے یہ محنت کرنی ہوگی انشاءاللہ۔ آپ دیکھ رہے ہیں ماشاءاللہ ناظرین، اس کا لک دیکھیں آپ، ماشاءاللہ اس کا اپنا ایک لک بن رہا ہے، اور اس طرح انشاءاللہ اس کا ذائقہ بھی زبردست ہے۔ ناظرین شکر والا کیرمل بالکل ریڈی ہے انشاءاللہ۔ آپ دیکھ رہے ہیں دودھ اس میں کافی حد تک بالکل خشک ہو چکا ہے۔ ٹھیک ہے ناظرین، اب ہم نے کیا کرنا ہے، آنچ کو ہم بند کر دیتے ہیں۔ ٹھیک ہے ناظرین، اور یہ جو ہمارے پاپ کارنز ہے اس پر ہم اس کو ابھی اس طرح ڈالیں گے۔ ٹھیک ہے ناظرین، ہر سائڈ سے ہم نے اس کو مکس کرنا ہے۔ یہ میں نے پاپ کارنز پہ ڈال دیا ہے۔ ٹھیک ہے ناظرین، انشاءاللہ آپ اس کو دیکھیں گے، اس کا مزہ دیکھیں گے۔ اس کو ہم نے جلدی جلدی مکس کرنا ہوگا تاکہ یہ جو ہمارا جو کیرمل ہے یہ ہر دانے کو پہنچ جائے۔ ٹھیک ہے ناظرین، آپ کو نظر آ رہا ہے۔ ناظرین ابھی تھوڑا سا اور بھی مکس کرتے ہیں، تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ اس کو ہم اس طرح، آپ نے ڈھکن پر ہاتھ رکھنا ہوگا تاکہ ڈھکن جو ہے وہ گر نہ جائے۔ ٹھیک ہے ناظرین، انشاءاللہ اب اس کو دیکھیں، میں اس کو ڈش آؤٹ کرتا ہوں۔ ماشاءاللہ اس کا جو کرسپی پن ہے وہ اپنی جگہ برقرار ہے۔ ٹھیک ہے، اس اسٹیج پر ہم نے ڈالنا ہے تاکہ اس کا کرسپی پن بھی برقرار ہو جائے۔ اس کو میں ڈش آؤٹ، ناظرین آپ دیکھیں ماشاءاللہ اس کا لک دیکھیں، اس کا جس طرح لک زبردست ہے اس طرح اس کا ٹیسٹ بھی انشاءاللہ بہترین ہوگا، اور آپ لوگ اس کو، آپ کے بچے بڑے شوق سے انشاءاللہ اس کو کھائیں گے۔ ناظرین اس کو آپ دیکھ لیں، اس ریسیپی کو آپ ضرور ٹرائی کریں۔ اس پر اتنا خرچہ بھی نہیں ہے، اور خالص بھی ہے، صحت بخش بھی ہے، اور فرحت بخش بھی ہے۔ اس کو آپ ضرور آزمائیں، اور ناظرین اگر آپ کو ریسیپی پسند آئے تو کائنڈلی ناظرین اس کو آپ نے لائک کریں، اپنے دوستوں اور رشتہ داروں کے ساتھ اس کو شیئر کریں، اور ناظرین پلیز چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ہمارے آنے والے ویڈیوز آپ کو فری میں ملتی رہیں۔ بہت شکریہ، السلام علیکم ناظرین۔